आफाक फारूकी नए वीडियो के साथ आपके सामने हूँ। देखिए, मौजू यकीनन पाकिस्तानी है और महंगाई है, हुकूमत की परेशानियाँ हैं और खान साहब की आनियाँ जानियाँ हैं, जिसके ये लोग ये कहते हैं कि मैं खान साहब के मामले में डंडी मारता हूँ। नहीं, मैं डंडी नहीं मारता। मैं साफ खुल कर कहता हूँ कि खान साहब को सियासी तौर पर सख्त नापसंद करता हूँ कि मुझे पता है कि खान साहब की तरबियत ही इस्टेब्लिशमेंट की गोद में हुई, उन्हें तैयार किया गया, उन्हें हम पर सवार करने के लिए, हमारे ख़ानदानों पर, हमारे लोगों पर, हमारे कौम पर। और फिर खान साहब जिनके बारे में हमसे आम लोगों को भी पता था कि खान साहब सियासत के लिए पैदा नहीं हुए, वो आम आदमी से कोई लग्घा नहीं खाते, उनकी कोई निस्बत, कोई इलाका नहीं है और ये नाकाम होंगे। मगर हमारी इस्टेब्लिशमेंट बहुत, क्या कहते हैं उसे, ज़हीन है। तो देख रही है। बहरहाल इसका एक पहलू ये भी है कि आज जिस तरह से ये पुराने रिवायती सियासतदान जो ये भी कभी गोदियों में बैठ कर आए थे और हमेशा से उन्हीं के तरले ही डाल कर आते हैं, कि कहा जा रहा था कि खान साहब की जिस तरह से पॉपुलैरिटी गिर रही है, एक दिन उनको उनकी सीट भी नहीं मिलेगी। और नवाज शरीफ जो एंटी इस्टेब्लिशमेंट है और जो वोट को इज्जत देता है, जिसने एक्सटेंशन की आड़ में वोट की आबरू ही लूट ली थी, वो 2/3 अक्सरियत भी लेकर आ सकता है। मगर हालात देखें कैसे पलटा खाते हैं कि आज नवाज शरीफ, उसकी पार्टी और इत्तेहादी मुँह छुपाते फिर रहे हैं और जो 2/3 अक्सरियत लेते थे, बल्कि कहना चाहिए कि हुकूमत लेने के बाद इज्जत बचाते फिर रहे हैं। और वो खान साहब जिनके बारे में कहते थे कि एक सीट नहीं लेगा, 2/3 अक्सरियत के बारे में उनकी पेशन गोइयाँ हो रही हैं। नया सर्वे भी आ गया है। यकीन करें, 2 दिन से सोच रहा था कि कहा जाए कि खुदा के लिए इस हुकूमत से कहो कि इलेक्शन करवा ले, ताकि ये माशी बहरान जो है किसी किनारे लगे कि 1.5 साल तक आपको इन प्रोग्रामों में मैं बताता रहा हूँ कि अगर 1.5 साल तक यही इलेक्शन का माहौल चलता रहा तो इस डॉलर को आगे बढ़ने से और रुपया को बर्बाद होने से कोई रोक नहीं पाएगा। मगर आप लोगों ने देख लिया होगा कि एक सर्वे भी आ गया है, APSOS कोई बहुत बड़ी इंटरनेशनल NGO है, उसका सर्वे है कि 60% से अबव लोग, 64% अबव लोग पाकिस्तान में अब इलेक्शन फौरी चाहते हैं कि कहीं से भी हो। और तेल की कीमत बढ़ने पर 60% लोग इस हुकूमत से नाराज़ हैं। मतलब इज्जत बचाते फिर रहे हैं। इलेक्शन तो करवाने ही पड़ेंगे। अगर इस्टेब्लिशमेंट के दिमाग में कोई टेक्नोक्रेट हुकूमत नहीं घुसी हुई है, क्योंकि ये हमसे लोगों का तो यही यकीन है कि इलेक्शन इन मसाइल का हल नहीं है और मुमकिन है कि हालात इतने ख़राब हो जाएं कि ये शरीफ बरादरान, ये जरदारी और ये मौलाना फजल रहमान मुँह छुपा के घरों को ही गायब हो जाएं, क्योंकि महंगाई जिस तरह बढ़ रही है। देखें, 22% महंगाई होगी अगले साल तक, जो प्रेडिक्शन है पाकिस्तान के बारे में। क्योंकि अभी किस्तें और आनी है ना महंगाई की, अभी पेट्रोल और बढ़ना है। अभी आपने सुना होगा 45% गैस अभी 1-2 घंटे पहले बढ़ा दी गई है, गैस की कीमत। बिजली की कीमत 2 माह के बाद फिर बढ़ेगी, फिर टैक्स डबल हो जाएगा। तो तसव्वुर करें, जब अभी 14% और 15% कहते हैं लोग कि इन्फ्लेशन रेट है, तो लोग चीख पड़े हैं, रो पड़े हैं और अपने हिसाब किताब पेश कर रहे हैं कि 20,000 वाला तो पेट्रोल में ही फारिग हो जाएगा, पेट्रोल से बच रहे तो रेंट पे फारिग हो जाएगा, रोटी कहाँ से आएगी? इसका हिसाब तो किसी के पास भी नहीं ना। देखिए, मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि अगर इलेक्शन से पहले ये चीज़ें सेटल कर ली जाएं, इन सबको एक उस पर बिठा दिया जाए टेबल पर कि खुदा के लिए कौमी मफाद में एक साथ बैठ जाएं। खान साहब नहीं बैठेंगे। आपने सुना होगा शफकत महमूद पंजाब की सदारत छोड़ गए PTI की, उनके बारे में खबरें, धरने के नए धरना जो होने जा रहा है उसके आगाज़ से पहले, इस्लामाबाद पहुंचने से पहले आने लगी थी कि वो बंदे लाने में नाकाम रहे थे
اور بندے نکالنے میں ناکام رہے تھے تو ان سے استعفے کا مطالبہ خاص صاحب کر چکے تھے، اور بیماری کا بہانہ بنا کر اچھا پھر یہ شفقت محمود، شاہ محمود قریشی، فواد چودھری سے لے کر نیچے لائن تک آئی، یہ سب اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہیں، انہیں چیزیں سمجھ میں آنی شروع ہو گئی ہیں، تو انہیں لوٹنا تو ویسے بھی ایک ایک کر کے، اور اگر نہیں لوٹتے اور خاصا 2/3 اکثریت لے کر آ جاتے ہیں تو یقین رکھیں کہ پھر صدارتی نظام بھی آئے گا، پھر ریاست مدینہ بھی بنے گی، مگر یہ وہ ریاست مدینہ ہوگی کہ جس میں گورنر خیموں میں رہا کریں گے، امیر المومنین سے وہ موقع آ چکا ہوگا کہ لوگ انصاف اتنا بڑھ جائے گا کہ لوگ کھڑے ہو کے خان صاحب سے پوچھا کریں گے کہ سر اتنا بڑا کرتا کہاں سے پہنا، ہمارے پاس تو کپڑے پورے نہیں ہیں اور روٹی کھانے کو نہیں ہے، کیونکہ خان صاحب تو دنیا سے لڑ چکے ہیں، اسرائیل بھارت اب شامل کر دی ہے امریکہ کے ساتھ، یورپ پہلے سے بتاتے رہے ہیں وہ، تو آہستہ آہستہ ایک ملک کے دروازے سب بند ہو جائیں گے، جیسے پچھلے 1400 سال پہلے مختصر سا ایک لوگ ٹریول کرتے تھے، جو قافلے آج نکلتے تھے وہ 5 سال کے بعد لوٹ کر آتے تھے، تو اس دور میں جانے کے لیے اگر خاصا 2/3 اکثریت لے کر آئے اور یہ حکومت ایسی ہی ناکام ہو گئی جو نظر آ رہی ہے مجھے، یہ تو ناکام ہو چکی ہے، اگر الیکشن آج ہو تو اب ان کا اللہ ہی حافظ ہے، جیسے کہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی بزنس کمیونٹی خاموش ہے، نواز شریف کا ووٹر خاموش ہے، وہ بولتا کم ہے، ووٹ زیادہ ڈالتا ہے، نہیں میرا نہیں خیال ہے، مجھے ایسا نہیں ہوتا ہے، نہیں نظر آ رہا، بہرحال این ممکن ہے۔ دیکھیں اب اس ریاست کو منظم کرنے کے لیے اول تو یہ دیکھ منظم نہیں ہو سکتی، منظم کا مفہوم کچھ اور ہوتا ہے، وہ میرے ایک دوست آئے نا، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ابھی ہم نے کچھ 5,500 مائل کا سفر کیا، تو وہ سارے راستے حیرانی سی چیزوں کو دیکھتے ہوئے، وہ کہ انہوں نے آسٹریلیا بھی دیکھا ہوا ہے، انگلینڈ بھی دیکھا ہوا ہے، ملائیشیا وغیرہ بھی گئے ہیں، تو مگر سارے راستے گفتگو یہ ہوتی کہ یہ ملک کیسے منظم ہے، تو اگر اپنے ملک کو آپ منظم کرنا چاہتے ہیں نا تو پہلے ذہن میں لائیے کہ یہ پورا ملک گرانا پڑے گا، جو تجاوزات جس طرح سے بغیر کسی ریاست کی سپورٹ کے گھر بن جاتے ہیں، باتھ روم بن جاتے ہیں، دنیا کی ہر چیز بن جاتی ہے، سڑک بن جاتی ہے، لوگ اپنے ڈیرے بنا لیتے ہیں جیسے چاہتے ہیں، تو وہ ڈسپلن تو وہ ڈسپلن جو آپ یورپ امریکہ میں دیکھتے ہیں، آبادیوں کا، معیشت کا اور سماجی ہر اینگل سے آپ اگر دیکھیں وہ تو پاسبل مجھے نہیں نظر آتا۔ ہاں اکانومی کو کسی حد تک بہتر کر سکتے ہیں، وہ کیسے کہ ڈاکومنٹ کیجئے، یورپ امریکہ کے ساتھ اگر آپ کو دیکھیں کنٹرول تو ان کا ہے نا معیشت پہ، تو نظام جو لے کر آئیں ان جیسا ہی لانا پڑے گا کہ کوئی دکان کھل ہی نہیں سکتی، کوئی گھر بن نہیں سکتا، کوئی کچن نہیں بن سکتا، کوئی باتھ روم نہیں بن سکتا، کوئی ایکسٹینشن نہیں ہو سکتی، کاروبار کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ اور پلاسٹک پر آئیے، ڈیجیٹل پر آئیے، یہ جو کیش کی دکانیں چل رہی ہیں نا، یہ ریاست کے لیے نہیں چل رہی، ریاست سے بالا سب کچھ ہو رہا ہے، گھروں کی قیمت کچھ ہے، پیپر میں کچھ ہے، جیب میں کچھ ہے، کما کچھ رہا ہے، دکھا کچھ رہا ہے، مطلب بھکاری بھی اربوں پتی کروڑوں پتی پکڑے جا چکے ہیں پاکستان میں۔ تو اگر ڈاکومنٹ پراپر ایچ ایوری سنگل آسپیکٹ میں اور ہر دکان، ہر مکان، ہر فرد ڈاکومنٹ نہیں ہوگا تو جن کا نظام ہے ان کے نظام کے ساتھ چلنے کے لیے آپ خواب دیکھتے رہیے، چند گھرانے، چند افراد یورپ میں رہنے والے، امریکہ میں رہنے والے جو خود ڈاکومنٹڈ ہیں وہی چلاتے رہیں گے اور وہ آپ کو آگے نہیں آنے دیں گے۔ لوگ کہتے ہیں کہ ایک گھر کا خرچہ اگر نارمل زندگی انسانوں کی طرح اگر پاکستان میں گزارنی ہے نا تو 80,000 سے 1,00,000 روپے ہے۔ اچھا میں تو یہ بھی سمجھتا ہوں کہ حکومت چاہے تو سب کو 30-35 ہزار کا ڈفرینس بنے گا ایچ فیملی دیا جا سکتا ہے، مگر یہ دے کے فوراً ڈاکومنٹ کی طرف آئیں اکانومی کو کرنے کے، جو تاجر برادری شور مچانا چاہتی ہے، احتجاج کرنا چاہتی ہے، ہڑتالیں کرنا چاہتی ہے، اگر اب سب کو مطمئن پہلے کر دیا، دیکھیں روپیہ دیں گے، ڈالر تو دے نہیں رہے، وہ ودن جیسے امریکہ نے ٹریلینس آف ڈالر جو ہے نا چھاپے، کیونکہ کووڈ کے دور میں انہیں پتہ تھا یہ ڈالر ہے، اپنا ہے ملک، روپیہ ہے، یہیں خرچ ہو رہا ہے، تو پاکستان میں اگر دیتے ہیں روپیہ دیتے ہیں اور گھر چلانے کے لیے دیتے ہیں تو وہ آپس میں ہی کاروبار کر رہے ہیں نا۔ اس دوران وہ دے کر منہ بند کر کے تاجروں کو اور دیگر جو مسائل ہیں ڈاکومنٹ کرنے میں اسے حل کریں فوری طور پر۔
25 अरब रुपए महीने से ज़्यादा नहीं देना पड़ेंगे जिनको देने की ज़रूरत है। ये सब्सिडी, किसान कार्ड और सेहत कार्ड, अल्लामा फलाना कार्ड और धमाका कार्ड, बेनज़ीर भुट्टो, इनकम सपोर्ट, ये सारी चीज़ें बंद करके अगर आप इस तरफ जाएंगे तभी आगे बढ़ सकते हैं, वरना मुमकिन नहीं है। आखिर में ये बता दूं कि देखें पाकिस्तान में मीडिया क्या है। अभी मैं एक चैनल पे देख रहा था कि ISPR के ताउन से एक हुब्बुल वतनी का नगमा तैयार किया गया। चूरन बेचते हैं ना। पहले ये नगमा ISPR किसी और के साथ मिलकर करती थी, वो चैनल छावनियों में बंद था। आज नाम ले देता हूँ कि वो ARGO पहले बंद था छावनियों में, अब वो ISPR के साथ मिलकर हुब्बुल वतनी का चूरन तैयार कर रहा है और आज ARY बंद है छावनियों में। पहले एक तालियां बजा रहा था, आज दूसरा बजा रहा है। जब तक इन सब पर इक्वल निगाह नहीं पड़ेगी, सबके मामला चेक नहीं होंगे, A to Z डॉक्यूमेंट इकॉनमी इसी को कहते हैं, उस वक्त तक ये खिलाड़ी, साथी और पार्टनर बदलते रहेंगे, मगर हर बार आप लूटे जाते हैं, याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।